अस्सलाम वालेकुम तालिबात। हम लोग क्लिनिकल साइकोलॉजी में इंटरवेंशन के तरीके स्टडी कर रहे थे। हमने साइकोथेरेपी यानी नफ्सियाती इलाज के दो मेथड्स पढ़े हैं, साइको एनालिसिस और बिहेवियर थेरेपी। आज हम तीसरा तरीका पढ़ेंगे और वो है क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी बाय कार्ल रॉजर्स। आप याद करें कि आपने क्लिनिकल साइकोलॉजी में पर्सपेक्टिव्स भी पढ़े थे, तो जिस तरह से पर्सपेक्टिव्स थे उसी लिहाज से उन्हीं पर्सपेक्टिव्स के मुताबिक साइकोथेरेपीज़ भी डेवलप की गई हैं। साइको एनालिटिक साइकोथेरेपी साइकोडायनामिक पर्सपेक्टिव के मुताबिक है, बिहेवियर थेरेपी बिहेवियरिस्टिक पर्सपेक्टिव के मुताबिक थी। क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी जो कि कार्ल रॉजर्स ने डेवलप की है, ये ह्यूमनिस्टिक पर्सपेक्टिव की बेस के ऊपर बनाई गई है। और आप थोड़ा सा याद करें कि ह्यूमनिस्टिक पर्सपेक्टिव क्या है, और वो ये है कि इंसान की बेसिक नेचर पॉजिटिव होती है और वो अपने अंदर ग्रो करने के या आगे बढ़ने के ट्रिमेंडस कैपेसिटी रखता है, बशर्ते कि उसको अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड दिया जाए, और उसके अंदर सेल्फ एक्चुअलाइज करने की बेसिक नीड होती है जो खुद ब खुद आगे बढ़ती है। अगर उस नीड के रास्ते में रुकावटें खड़ी ना की जाएं तो इंसान की पर्सनैलिटी ग्रो करती है। इंसान का अपनी ज़ात के बारे में सही तसव्वुर ज़ात या सेल्फ कॉन्सेप्ट भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अपने आप को पहचान कर ही वो अपनी सेल्फ एक्चुअलाइज या तकमील ज़ात के लिए कोशिश करता है। कार्ल रॉजर्स अपनी थेरेपी या काउंसलिंग के तरीके को क्लाइंट सेंटर्ड यानी मुवक्किल मरकज़ इसलिए कहता है कि इसमें मुवक्किल को मरकज़ी हैसियत हासिल होती है। इस बात की अहमियत नहीं होती कि थेरेपिस्ट मुवक्किल को क्या समझाता है, बल्कि इस बात की अहमियत होती है कि मुवक्किल की अपनी फीलिंग्स और सोच क्या है। इसके अलावा कार्ल रॉजर्स ने अपनी इस थेरेपी के अंदर ही सबसे पहले पेशेंट की बजाय क्लाइंट यानी मुवक्किल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। इसी पर्सपेक्टिव के मुताबिक कार्ल रॉजर्स का ये कहना है कि किसी शख्स में एबनॉर्मेलिटी कैसे पैदा होती है। ये उस वक्त पैदा होती है कि जब उसके सिग्निफिकेंट अदर्स उसको एक तो कंडीशन पॉजिटिव रिगार्ड देते, यानी वो उसको एक इंसान की हैसियत से अहमियत नहीं देते, बल्कि उसके ऊपर शर्तें लगाते हैं। इसके नतीजे में वो अपने ट्रू सेल्फ कॉन्सेप्ट से दूर हो जाता है, वो अपने आप को पहचान नहीं पाता, उसका सेल्फ कॉन्सेप्ट फॉल्टी बन जाता है, और फिर उसका सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का जो सफ़र है वो रुक जाता है। तो अपने क्लाइंट्स की इमोशनल प्रॉब्लम्स और एडजस्टमेंट की प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए रॉजर्स 3 किस्म की टेक्निक्स अपनी थेरेपी में इस्तेमाल करता है, और वो 3 टेक्निक्स हैं कॉन्ग्रुएंस यानी खुलूस, एम्पथी जिसका तर्जुमा हम गुदाजी कर सकते हैं, और अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड यानी गैर मशरूत तकरीम। कॉन्ग्रुएंस यानी खुलूस का मतलब ये है कि थेरेपिस्ट क्लाइंट के साथ किसी किस्म का झूठ, तसन्नो, बनावट, प्रीटेंस वगैरह इस्तेमाल नहीं करता, बल्कि वो उसके साथ बिल्कुल जेन्युइन होता है और सही मानों में दिल से उसके मसाइल को हल करना चाहता है। एम्पथी या हमगुदाजी ये एक बहुत ख़ास टर्म है। ये सिंपथी से मिलती जुलती चीज़ है, लेकिन उससे थोड़ी सी डिफरेंट है। सिंपथी का मतलब तो हमदर्दी होता है, यानी किसी की तकलीफ़ या परेशानी को समझना। हमगुदाजी या एम्पथी का मतलब होता है कि किसी शख्स की फीलिंग्स, उसकी प्रॉब्लम्स, उसके एक्सपीरियंस को बिल्कुल इस तरह से समझना, अंडरस्टैंड करना और एक्सपीरियंस करना जैसे वो शख्स एक्सपीरियंस कर रहा है, यानी किसी शख्स को बहुत अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करना। क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी में थेरेपिस्ट अपने क्लाइंट की फीलिंग्स, उसकी प्रॉब्लम्स, उसकी तकलीफ़, उसकी खुशी, उसके गम को मुकम्मल तौर पर समझने की कोशिश करता है और उसको उसी तरह से महसूस करने की कोशिश करता है जिस तरह से कि क्लाइंट कर रहा है, और फिर वो इस एम्पथी को रिफ्लेक्ट भी करता है। वो अपने क्लाइंट को ये बताता भी है कि मैं तुम्हारी फीलिंग्स को समझ रहा हूँ और मैं उनको अंडरस्टैंड कर रहा हूँ। तीसरा काम जो क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी में थेरेपिस्ट करता है वो है कि वो अपने क्लाइंट को अनकंडीशनड पॉजिटिव रिगार्ड देता है, यानी वो उसको एक इंसान की हैसियत से तकरीम या पॉजिटिव रिगार्ड के काबिल समझता है। वो उसके ऊपर कोई शर्तें नहीं लगाता। मसलन वो उसके ऊपर ये शर्त नहीं लगाता कि अगर तुम बहुत ज़्यादा कमाओगे तो मैं तुम्हें अहमियत दूंगा, या तुम बहुत अच्छे ग्रेड्स लोगे तो मैं तुम्हारा एहतराम करूँगा, या अगर तुम बहुत खूबसूरत हो, या तुम बहुत कामयाब हो, या तुम्हारे अंदर बहुत सी खूबियाँ हैं तो फिर तभी मैं तुम्हें अहमियत दूंगा। बल्कि वो महज उसको एक इंसान की हैसियत से इंतहाई काबिल तकरीम
یا پازیٹیو ریگارڈ کے قابل سمجھتا ہے۔ جب تھراپسٹ ان 3 ٹیکنیکس کا استعمال کرتا ہے تو کلائنٹ بھی اپنے آپ کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے، وہ اپنی ٹرو سیلف یا اپنی اصل ذات کو پہچاننے کی کوشش کرتا ہے۔ جب کلائنٹ کو خلوص، ہمگدازی اور غیر مشروط تکریم ملتی ہے تو اس کی جھجک، اس کا خوف وغیرہ دور ہو جاتا ہے اور وہ کھل کر اپنی ذات کا اظہار کرنے لگتا ہے، اپنی دلچسپیاں، اپنی خواہشات، اپنے چھپے ہوئے جو اس کے محرکات اور ارادے ہیں وہ ان کا اظہار کرتا ہے، اور اس طرح وہ اپنی اصل ذات کو پہچاننے لگتا ہے، اور اس کے نتیجے میں وہ تکمیل ذات کی طرف بڑھنا شروع کر دیتا ہے اور سیلف ایکچولائزیشن کا پروسیس شروع ہو جاتا ہے جو کہ رک گیا تھا۔ اور جب وہ اس پوائنٹ پر پہنچ جاتا ہے تو اس کو اپنے ایموشنز پر کنٹرول آ جاتا ہے، وہ اس کی ایڈجسٹمنٹ درست ہونی شروع ہو جاتی ہے اور سائیکولوجیکل پرابلمز اس کی دور ہو جاتی ہیں۔ تو یہ تو تھی کلائنٹ سینٹرڈ تھراپی۔ اب ہم نفسیاتی علاج کا ایک اور طریقہ پڑھتے ہیں، ریشنل ایموٹیو بیہیویئر تھراپی یا کاؤنسلنگ بائی البرٹ ایلس، یعنی عقلی جذباتی کرداری علاج، جو کہ ایلس کا بنایا ہوا طریقہ ہے۔ یہ ایک بڑا ہی انٹرسٹنگ طریقہ علاج ہے اور اس میں انسان کے irrational تھاٹس کو چینج کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اس کا بنیادی نقطہ نظر یہ ہے کہ انسانوں کے اندر irrational یعنی غیر عقلی خیالات بھی ہو سکتے ہیں اور ریشنل یعنی عقلی خیالات بھی ہو سکتے ہیں۔ نفسیاتی پرابلمز، انگزائٹی، ڈپریشن، اینگر وغیرہ اس وقت پیدا ہوتا ہے جب ہم بہت سارے ریشنل، اللاجیکل اور نان سینس بلیفز، خیالات کو اپنے ذہن میں جگہ دے دیتے ہیں۔ تو اس تھراپی کا مقصد یہ ہے کہ انسان کے irrational، اللاجیکل اور نان سینس بلیفز جو کہ اس کے اندر پرابلم بیہیویئر پیدا کر رہے ہیں، جو اس کے اندر ایموشنل ڈسٹربنس یا مال ایڈجسٹمنٹ پیدا کر رہے ہیں، ان کو چینج کر کے ان کی جگہ اس کے مائنڈ کے اندر ریشنل، لاجیکل اور سینسیبل بلیفز انسٹال کر دیے جائیں۔ ایلس کا کہنا ہے کہ ہمارے سوچنے کا انداز ہوتا ہے، کچھ خاص اعتقادات ہوتے ہیں جو ہمارے ذہن میں بیٹھے ہوتے ہیں جن کے ذریعے ہم سوچتے ہیں، اور جو غلط سوچنے کے طریقے ہوتے ہیں یہ ہمارے اندر جذباتی اور کرداری مسائل پیدا کرتے ہیں۔ اگر انسانوں کو سکھا دیا جائے کہ وہ کس طرح سے اپنے غلط اور غیر عقلی خیالات کا جائزہ لیں اور ان کو تبدیل کریں اور ان کی جگہ عقلی خیالات سوچنا شروع کر دیں، تو اس سے ان کے انہیلدی ایموشنز اور اپنی ہی ذات کو نقصان دینے والے کرداروں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ غیر عقلی خیالات کس طرح انسان کو متاثر کرتے ہیں، اس کے لیے ایلس ایک ماڈل تجویز کرتا ہے جس کو ABC ماڈل کہا جاتا ہے۔ A کا مطلب ہے ایکٹیویٹنگ ایجنٹ، یعنی انسان کو متاثر کرنے والا کوئی بھی واقعہ۔ بلیف کا مطلب ہے خیال یا اعتقاد جو پہلے سے انسان کے اندر موجود ہے، اور C کا مطلب ہے کانسیکوینس، انسان کے جذبات اور احساسات اور اس کے کردار پر اس کا جو اثر ہوتا ہے یعنی نتیجہ۔ اس ماڈل کے مطابق سب سے پہلے کوئی واقعہ ہوتا ہے یعنی ایکٹیویٹنگ ایجنٹ ہوتا ہے۔ اب اس واقعے سے انسان کے اوپر کیا اثر پڑے گا، اس کا انحصار اس بات پر ہے کہ اس کا بلیف کیا ہے۔ بلیف 2 طرح کے ہو سکتے ہیں، ریشنل یعنی عقلی اور irrational یعنی غیر عقلی۔ اگر پہلے سے ہی انسان کے اندر کوئی irrational بلیف بیٹھا ہوا ہے تو اس ایکٹیویٹنگ ایجنٹ کا نتیجہ یعنی کانسیکوینس نیگیٹو ہوگا، لیکن اگر انسان کے اندر بلیف پازیٹیو ہے تو اسی ایکٹیویٹنگ ایجنٹ کا نتیجہ پازیٹیو یعنی مثبت ہوگا۔ A، B اور C کی مثال ہم اس طرح لے لیتے ہیں۔ ایک شخص کو نوکری سے نکال دیا جاتا ہے، یہ ہو گیا A یعنی ایکٹیویٹنگ ایجنٹ یعنی واقعہ۔ اب اس شخص کے بلیفز یعنی اس کے آئیڈیاز یا اس کی سوچ 2 طرح کی ہو سکتی ہے۔ ریشنل سوچ یہ ہو سکتی ہے کہ زندگی میں اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں، میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی کہ میں اس نوکری کو اچھی طرح سے سر انجام دوں، لیکن کسی وجہ سے میرے باس کو میرا کام پسند نہیں آیا، لہٰذا اس نے مجھے اس نوکری سے نکال دیا، تو میں اب کوشش کر کے ایک اور نوکری حاصل کر سکتا ہوں۔ لیکن اگر اس کے بلیفز irrational یعنی غیر عقلی ہیں تو وہ یہ سوچے گا کہ نوکری سے نکالا جانا ایک انتہائی شرمناک اور بہت ہی ناپسندیدہ واقعہ ہے، اور اگر یہ میرے ساتھ ہوا تو اس کا مطلب ہے کہ میں کسی کام کا نہیں ہوں اور میں اس کو برداشت نہیں کر سکتا۔ اب کانسیکوینس یعنی نتیجہ کیا ہوگا، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس شخص کا بلیف کیا ہے۔
اگر تو اس کا بلیف پازیٹیو والا تھا تو کانسیکوینس بھی پازیٹیو ہوگا، یعنی وہ شخص جو ہے اپنی زندگی میں ایک نارمل انسان کی حیثیت سے آگے بڑھتا رہے گا۔ لیکن اگر اس کے اندر دوسرے والے بلیف